बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक चीज़ के ऊपर साद रिजवी साहब को बयान देना चाहिए था, उसने मेरा ख्याल है अभी तक नहीं दिया। मुझे जैसा मालूम है, हो सकता है दिया हो, आप लोगों ने बताना है कि वो बयान न देना साद रिजवी साहब का, उसके मुतल्लिक साद रिजवी साहब की गलती है, कोताही है या लाइल्मी है, इसके ऊपर बात करेंगे। दूसरे नंबर पे नाज़रीन के यूथियों और पटवारियों में कोई भी फर्क नहीं है। हम ये समझते थे कि यार यूथी शायद थोड़ा ज्यादा हों, लेकिन कोई फर्क नहीं है, इसके ऊपर बात करेंगे। और सबसे पहले नाज़रीन जिसके ऊपर मैंने बात करनी है, जो मेरा दावा है और मैं ये समझता हूं कि तहरीक लबैक के हर कारकुन का ये दावा है, आज वो साबित करना है। दावा क्या है हमारा, इल्जाम क्या है दूसरी जमातों के ऊपर, कि मैं अक्सर वीडियो में कहता हूं कि मुस्लिम लीग नून और पीटीआई, खासकर ये दो जमातें, वैसे तो ओवरऑल सब सियासी जमातें विदाउट टीएलपी के, लेकिन नून लीग और पीटीआई ऐसी जमातें हैं कि ये एक दूसरे के खिलाफ टीवी में बैठ के कुत्ती की तरह भौंकेंगे, काटने को आ जाएंगे, पता नहीं क्या क्या इल्जाम लगाएंगे यूथियों और पटवारियों को बेवकूफ बनाने के लिए। लेकिन जहां बात लब्बैक की आएगी, ये दोनों इकट्ठे हो जाएंगे। लब्बैक मुखालिफ जो पॉलिसी है नून लीग की, पीटीआई की, सेम ही है। आज इसका वीडियो सबूत के साथ आप लोगों के सामने मैं साबित करूंगा कि कुछ भी हो जाए, जब लब्बैक के खिलाफ भी बात करने का मौका आएगा तो ये दोनों इकट्ठे हो जाएंगे, सब कुछ भूल जाएंगे। नाज़रीन, एक वीडियो मैं आप लोगों के सामने रखता हूं, एक पटवारियों का यूट्यूबर है। अच्छा, वो जब मैं वीडियो अभी आप लोगों के सामने रखता हूं, वो वीडियो देखोगे, फिर आपको ये फैसला करना है, गौर करना है उस वीडियो के ऊपर कि जो मैं कह रहा हूं ना कि साद रिजवी साहब की गलती है या कोताही है या लाइल्मी है, तो वो वीडियो सुन के फिर आप लोगों ने फैसला करना है कि साद रिजवी साहब को ऐसा करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। नाज़रीन, आपको मालूम है कि जो साद रिजवी साहब के ऊपर इल्जाम लगाया गया कुछ दिन पहले, एक टीवी स्क्रीनशॉट लेके कि साद रिजवी साहब की गाड़ी में शराब बरामद हुई, जो तकरीबन 10 मिनट से अंदर अंदर वो साबित हो गया कि वो फेक थी। पीटीआई के कई ट्विटर अकाउंट है, उन्होंने भी कहा है ये फेक है, फिर 24 न्यूज ने उसकी तस्दीक भी कर दी। ये तो यानी कि 10 मिनट के अंदर अंदर साबित हो गया था कि ये एक झूठी खबर है। सीनियर सहाफियों ने भी कहा है कि यार कुछ भी हो जाए, हम ये यकीन नहीं कर सकते। इसी के ऊपर वीडियो बनाई एक पटवारी यूट्यूबर है। अच्छा, वो पटवारी यूट्यूबर भांड किस्म का है, चट्ठा नाम करके सियासी कुछ इस तरह के डेरा के हिसाब से वो वीडियो बनाता है। अच्छा, पहले मैं कभी कभी उसकी वीडियो ना सुनता था, लेकिन यकीन माने कि इस चीज के ऊपर जो साद रिजवी साहब की ये जो शराब वाली बात हुई, इसके ऊपर उसने जो अपना तबसरा किया है, अपने ख्यालात का इजहार किया है, तो मैं समझता हूं कि यार आदमी की इतनी उम्र हो, इतनी एज हो, लेकिन इतनी ज्यादा मुनाफिकत। बल्कि मैं उसका कुछ आप लोगों के सामने रखता हूं, गौर करना इसके अल्फाजों के ऊपर। अलामा मौलवी साद रिजवी दी गड्डी दे विचों शराब फड़ी गई। जनाब ट्विटर दे उत्ते खिच दिया, टीवी स्क्रीनां, ये भी सारियां मीडिया रिपोर्ट्स ने साडे सामने भी गुजरी। असीं किते सैर सपाटा कर रहे सी, साडे सामने भी ट्विटर खोलिया सा, अगे जनाब टीवी चैनल त्रौं टीवी चैनल दे आ गए सामने जी, ताज़ा रिपोर्ट आ गई जी, साद रिजवी साहब जिहड़े ने भाई इन्हां दी गड्डी दे विच शराब। सबसे पहली मुनाफिकत कि साद रिजवी साहब की गाड़ी से शराब फड़ी गई, ट्विटर के ऊपर हलचल मच गई। बिल्कुल ठीक है, हमने भी जब ट्विटर खोला 3-4 टीवी चैनल की खबर सामने आ गई, खबर ब्रेकिंग न्यूज। सबसे पहली मुनाफिकत सिर्फ और सिर्फ 24 न्यूज की स्क्रीनशॉट थी जो फेक थी, और ये कहता है कि 3-4 टीवी चैनलों की खबर आ गई कि साद रिजवी साहब की गाड़ी के अंदर शराब पकड़ी गई है। सबसे पहली मुनाफिकत इसकी ये देखना। तरह दे कमेंट कर रहे ने कि मौलवी हो के अंजे मजहबी लिबादा फलाना। यार गल सुनो, गल ये वे मुंडा ना वो लीडर है ना वो कोई सियासी जमात है। जेड़ा बंदा नबी दे नाम ते सियासी जमात बना के को 2-4 हज़ार 20 हज़ार लोगों को बेवकूफ बना रहा है, ये करदा पे गुनाह भी है ते जुर्म भी है कि नबी दे नाम दे उत्ते सियासी जमात, और फिर ये नारा रखना मैं वोट दो ते जन्नत लवो। दूसरा सबसे बड़ा झूठ कि ये कोई लीडर नहीं है, 20-25 हज़ार, चलो ठीक है आप लोगों की नजर में 20-25 हज़ार उसको मानने वाले हैं।
یہ نعرہ دینا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پہ بنا کے یہ نعرہ دینا کہ ووٹ دو اور جنت لو، جو سب سے بڑا اس نے جھوٹ بولا ہے۔ اسعد رضوی جڑا میں سمجھنا یہ معصوم ہے، اینو تو بنی بنائی دے گیا وہ لنگڑا، وہ اپنا کی دا نام سی کھادو، وہ دے گیا، انہوں کنے بنا کے دیتی؟ فیض حمید نے۔ کدے خلاف؟ نواز شریف کے خلاف۔ ایک تو اس نے غلیظ زبان استعمال کی علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں، کہا ہے کہ اسعد رضوی کی کیا ہے تو معصوم ہے، اس کو جو الفاظ اس نے استعمال کی میں دہرانا نہیں چاہتا ہوں۔ خادم حسین رضوی صاحب کو کس نے بنا کے دی؟ جنرل فیض حمید نے۔ کیوں بنا کے دی؟ نون لیگ کے خلاف، یہ اس نے کہا۔ اب ناظرین سب سے پہلے بات کرتے ہیں کہ اسعد رضوی صاحب کی کون سی غلطی ہے، کوتاہی ہے، لاپرواہی ہے، یا اسعد رضوی صاحب نے ایسا بیان دیا ہے میری نظروں سے نہیں گزرا ہے؟ اگر نہیں دیا ہے تو آپ لوگوں نے بتانا ہے کہ اسعد رضوی صاحب کو یہ اس کے اوپر بیان دینا چاہیے یا نہیں دینا چاہیے۔ جیسا کہ اسعد رضوی صاحب نے کہا تھا نا کہ عمران خان منافق اعظم ہے، جو پی ٹی آئی والے ہیں نا یہ سب منافق ہیں، تو اس کو سیم یہ بیان دینا چاہیے کہ جو نون لیگ کے ہیں وہ بھی سب منافق ہیں۔ کہ اس ویڈیو سے ثابت ہو گیا کہ بھئی آپ کو اسعد رضوی صاحب سے مخالفت ہے، ٹھیک ہے آپ اس کے مخالف ویڈیو بنائیں، لیکن اتنا جھوٹ، اتنی منافقت، اتنا غلیظ قسم کی زبان استعمال کرنا، ایج آپ کی 70 سال ہے، ٹھیک ہے، تو کیا فرق ہے پٹواری اور ان میں، یوتھی اور ان میں؟ کوئی فرق نہیں۔ اب ناظرین بات کرتے ہیں اس ویڈیو کے اوپر۔ یہ کہتا ہے، جو میں کہتا ہوں نا کہ نون لیگ اور پی ٹی آئی ان کی ایک ہی پالیسی ہے، یعنی کہ اسعد رضوی صاحب کے خلاف۔ ایک تو یہ ثابت ہو گیا کہ بھائی بات پی ٹی آئی والوں کی ہو رہی ہے، سکرین شاٹ پی ٹی آئی والوں نے فیک لگایا ہے، جواب ٹی ایل پی والے دے رہے ہیں، کتوں والی ٹی ایل پی ان کے کل رہی ہے، آپ بیچ میں آ گئے۔ آپ کو تو سب سے پہلی بات ہے کہ انصاف سے بات کرنی چاہیے، اگر انصاف سے نہیں کرنی چاہیے تو آپ کو منہ بند کرنا چاہیے۔ اس نے آ کے بھی اسعد رضوی صاحب کے اوپر بہتان لگایا، جھوٹا الزام لگایا اور منافقت ظاہر کی، یعنی کہ ان کو بھی اتنی تکلیف ہے جتنی پی ٹی آئی والوں کو تکلیف ہے اسعد رضوی صاحب سے۔ ایک تو بات یہ ہو گئی۔ دوسری بات ناظرین کہ جو ان کی پالیسی ایک ہے کہ جب ٹی ایل پی نکلتی ہے کس کے خلاف؟ پی ٹی آئی کے خلاف، تو یہ کہتے ہیں کہ یہ مسلم لیگ نون کی بی ٹیم ہے۔ اب جب نون لیگ کے خلاف جب یہ نکلتے ہیں تو یہ کہتے ہیں کہ ان کو فیض حمید نے بنایا۔ کس کے خلاف؟ نون لیگ کے خلاف۔ اب سمجھ آ گئی؟ تو الحمدللہ جو ہمارا دعویٰ ہے یا ہم جو کہتے ہیں تو وہ فیکٹ کی بنیاد پہ کہتے ہیں اور ثابت کرتے ہیں کہ تحریک لبیک کے علاوہ خاص کر یہ نون لیگ ہو گئے اور پی ٹی آئی ہو گئی، نہ ان کا اسلام سے تعلق ہے دور دور تک، نہ ان کا غریب عوام سے تعلق ہے، نہ ان کا پاکستان سے تعلق ہے۔ یہ صرف جتنی بھی پٹواری اور یوتھی ہیں یہ اپنے غلام ہیں، مقلد ہیں اپنے لیڈروں کے، ان کی ہر برائی، ان کی ہر غلط چیز کا دفاع کرنا ان کا کام ہے۔ اور جس طرح عمران خان نے کیا تھا اور آج اس کے ساتھ جو ہو رہا ہے، انشاءاللہ میری یہ جگہ یاد رکھنا، انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں جو نون لیگ کے ساتھ ہوگا، نواز شریف کے ساتھ تو ہو گیا، ٹھیک ہے، جو نون لیگ یا شہباز شریف کے ساتھ ہوگا وہ پی ٹی آئی سے بھی برا ہوگا، انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں۔ تو لہذا ناظرین یہ سب منافق غدار قسم کے لوگ ہیں، کوئی ان کا پاکستان سے تعلق نہیں ہے، لہذا یہ سب فتنے میں مبتلا۔ اللہ تعالیٰ اس فتنے سے قوم کو محفوظ رکھے۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرے سمیت ہر آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔